बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू द ट्रैवल कपकेक्स। मैं हूँ देवाशीष और मैं हूँ उपवन। तो आज हम अगेन वीडियो लाया है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की, ये है दिल का सुकून। चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं और देखते हैं आज क्या है वीडियो में। अल्लज़ीना आमनू, वो लोग जो कि ईमान ले आते हैं, व तत्मइन्नु क़ुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाह, और फिर उनकी हालत ये होती है कि उनके दिलों को सुकून अल्लाह की याद ही में आता है। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, आगाह हो जाओ, अल्लाह के जिक्र ही में दिलों का सुकून है। ये सूरत रात की आयत नंबर 28 का वो पोर्शन है जो हमने अपने दोनों अज़कार कार्ड, सुबह शाम के अज़कार कार्ड और फर्ज नमाज के बाद अज़कार कार्ड के ऊपर ये आयत टॉप के ऊपर लिखी हुई है। आगाह हो जाओ, कान खोल कर सुन लो कि अल्लाह की याद में, अल्लाह के जिक्र में ही दिलों का सुकून है। देखिए, एक जिक्र की वो किस्म है जो अल्लाह ताला ने आपके ऊपर ऑब्लिगेटरी कर दी है, उसके बगैर चारा नहीं, वो है नमाज। व अक़ीमिस्सलात लिज़िक्री, मेरी याद के लिए नमाज को कायम रखना। इस कॉन्टेक्स्ट में बुखारी मुस्लिम में हदीस है, नबी इस्लाम एक सफर में थे, रात को मशवरा किया कि फजर नमाज पढ़ के ही सोएंगे। अब सफर में कुछ असहाब ने कहा कि नहीं या रसूलल्लाह, थोड़ा सा आराम कर लेते हैं, एक आध बंदे की ड्यूटी लगा दें, वो हमें जगा देगा। हजरत बिलाल की ड्यूटी लगाई गई और वो अपनी सवारी पे मशरक की तरफ रुख करके बैठ गए कि जैसे ही सुबह सादिक होगी, जो पो फूटती है फजर का वक्त दाखिल होते वक्त, जो रात के एंड होने की निशानी होती है, तो वो बाकियों को जगाएंगे। बस वो भी सो गए। हाँ, जो कवाली लिखी हुई है उसमें तो सूरज भी नहीं निकला था, लेकिन यहां सूरज निकल आया, क्योंकि ये मुस्लिम शरीफ में लिखा हुआ है, वो मौलाना शरीफ में लिखा हुआ है। बुखारी में तो थोड़ा सा हिस्सा है, मुस्लिम में पूरा ये वाक़या है। सबसे पहले नबी इस्लाम की आंख खुली और सूरज बुलंद हो चुका है। आप इस्लाम ने कहा सबसे पहले तो यहां से उठो ना, इस इलाके में शैतान का गलबा है जिसकी वजह से ये सब कुछ हुआ, आगे चल के पड़ाव करते हैं। आगे जाके पड़ाव किया। नबी इस्लाम ने अपने मौज़न को बुला के पूछा कि भाई तेरी ड्यूटी लगाई थी, आगे देखे, उसने स्ट्रेट फॉरवर्ड जवाब दिया, कोई गुस्ताखी नहीं। उसने कहा या रसूलल्लाह, जिस तरह आपको नींद आ गई मुझे भी आ गई। ठीक है, इधर तो बड़ी गुस्ताखी ये शुमार किया जाएगा। तो नबी इस्लाम ने कोई नहीं डांटा, बिल्कुल नेचुरल चीज है। उस जमाने में अगर कोई अलार्म होता तो फिर ऐसा होता भी ना। ये तो देखें हम कितनी सहूलत में है, भले रात को 12-1 बजे भी सोए ना तो अलार्म लगाया होता है, यकीन होता है कि इस अलार्म की आवाज में उठ जाएंगे। वरना अगले जमानों में जब अलार्म नहीं थे तो लोग तो पूरी रात पता नहीं कितनी दफा करवट लेते होंगे कि कहीं फजर ही ना कज़ा हो जाए। तो हमारी जिंदगी कितनी आसान हो गई है इसकी वजह से। फिर नबी इस्लाम ने अजान दिलवाई और सूरज बुलंद है, और सहाबा इकराम कहते हैं फजर की नमाज आपने जमात से पढ़ाई, सूरज निकली हुई हालत में। सलाम फेरने के बाद आपने फरमाया कि अगर कोई शख्स सोया रह जाए या भूल जाए तो जैसे ही उसे याद आए, जैसे ही उसकी आंख खुले, वो वाली नमाज पढ़ ले। उसके लिए वही उस नमाज का टाइम है, उसके लिए। इसको रूटीन नहीं बनानी, और तसल्ली भी ये दे दी कि टेंशन भी नहीं लेनी। ठीक है, अगर ऐसा मामला हो गया अल्लाह माफ फरमाने वाला है, जानबूझ के तो नहीं किया, और तुम्हारी वो नमाज कज़ा भी नहीं होगी। ज़ाहिर है, कहा उसके लिए उसकी नमाज का टाइम वही है, वो कज़ा भी नहीं हुई, अदा पड़ी है तो जुमात कराई है ना, वरना सूरज निकले हुए फजर की नमाज का टाइम तो नहीं होता। और फिर आपने एंड पे कुरान की आयत तिलावत की, सूरह ताहा की, व अक़ीमिस्सलात लिज़िक्री, मेरी याद के लिए नमाज को कायम रखना। यानी ये नमाज वो चीज है जो अल्लाह की याद को कायम रखने वाली चीज है। ये 5 टाइम अल्लाह ने इसलिए मुकर्रर किए हैं कि अगर कोई शख्स कुछ भी ना कर सके, एटलीस्ट ये 5 औकात में चारों ना चार मेरे सामने झुक जाए, उसकी हाजिरी लग जाएगी। वो यानी जिस तरह एक बंदा फौजी परेड करता है, वो चाहे बोझल दिल से भी कर रहा है, उसकी ड्यूटी शुमार हो जाएगी। ये नमाज ड्यूटी है। ये शैतानी वसवसा अपने दिमाग से निकाल दें कि अगर किसी का नमाज में दिल हाजिर नहीं है तो उसकी नमाज कबूल नहीं है। नहीं, नमाज के फराइज में आप कहीं कुरान और हदीस में नहीं दिखा सकते कि खुशू खुजू उसका हिस्सा बनाया गया हो।
کہ نماز کے اتنے فرائض ہیں ان میں سے خشوع خضوع بھی ایک ہے؟ نہیں، خشوع خضوع کبھی ڈسکس ہی نہیں ہوا اس حوالے سے. ترغیب کے لیے ضرور ہوا کہ اہل ایمان کی نشانی ہے کہ وہ توجہ سے نماز پڑھتے ہیں. یہ کہیں نہیں آیا کہ جو توجہ بٹ جائے اس کی نماز نہیں ہوتی، یہ کبھی نہیں ہوا. یہ ٹاپک ڈسکس نہیں کیا گیا اسی وجہ سے کہ اللہ کو پتا تھا کہ دماغ سوچتا ہے، خاص حد تک انسان کنٹرول کر سکتا ہے. ہاں، باقی ارکان کے اوپر بات ہوئی کہ ہر رکعت میں 1 رکوع اور 2 سجدے ہیں. اگر یہ والی غلطی ہو جائے تو اینڈ پہ سجدہ صاف کر لینا ہے. لیکن کہیں پہ خشوع خضوع نہیں ڈسکس ہوا کہ اگر کسی کو خیال آیا تو وہ نماز ہی دوبارہ پڑھے یا وہ اینڈ پہ سجدہ صاف کرے. یہ بات ڈسکس نہیں کی گئی اسی وجہ سے کہ اللہ کو پتا تھا کہ یہ ایک ڈیوٹی ہے جو انسان نے پوری کرنی ہے. اور اس دھاگے کے ساتھ انسان پھر بندہ رہتا ہے جب، تو یہ 5 اوقات میں جب اللہ کے سامنے آتا ہے نا تو پھر وہ اللہ تعالیٰ سے اپنا دامن چھڑا نہیں سکتا. باقی کی زندگی بھی اس کی پازیٹیو ہو جاتی ہے. جو اللہ تعالیٰ فرمایا کہ نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے اگر کنٹینیوسلی انسان پورے پروٹوکول کے ساتھ نماز کو پڑھتا رہے. تو میری یاد کے لیے نماز کو قائم رکھنا، یہ حدیث بخاری میں بھی ہے اور مسلم کے اندر بھی. یہ کتنی ڈھارس بنانے والی چیز ہے. تو یہ وہ ذکر کی فارم ہے جو اللہ تعالیٰ نے اوبلیگیٹری رکھ لی. اسی طریقے سے اپنے مال میں زکوٰۃ دینا، یہ بھی وہ فرض ذکر ہے اللہ کا جو آپ نے کرنا ہے. اللہ کی یاد. مال خرچ کریں گے تو جس کے لیے خرچ کر رہے ہیں اس کی یاد میں کر رہے ہیں، اور یہ پتہ ہے کہ اس نے پوچھنا ہے کہ نہ اگر زکوٰۃ دی تو تمہارے ساتھ یہ کیا جائے گا. جو سورہ توبہ میں آیا کہ ان کا مال جو یہ جوڑتے ہیں کنز بنا کے اور اللہ کی راہ میں زکوٰۃ نہیں دیتے تو قیامت کے دن ان کی پیٹھوں پہ، ان کے پہلوؤں کے اوپر، ان کے ماتھوں کے اوپر یہی سونا اور چاندی گرم کر کے داغا جائے گا اور کہا جائے گا کہ یہ ہے وہ مال جو تم نے دنیا میں جوڑا تھا. اور بخاری مسلم میں تو آیا کہ سانپ کی شکل میں مسلط کر دیا جائے گا. وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى. تو یہ ایک بڑا سینسٹیو ٹاپک ہے. اسی طریقے سے حج، وہ بھی فرض ذکر ہے. رمضان کے روزے، وہ بھی فرض ذکر ہے، اللہ کی یاد دہانی. لیکن نماز ایسی چیز ہے جو روزانہ 5 وقت رکھتی ہے. یعنی کوئی کتنا بھی گیا گزرا ہے، کچھ بھی نہیں کرتا، کم از کم 5 وقت اللہ کے سامنے جھکے. چاہے وہ دل سے جھکتا ہے، چاہے وہ خشوع خضوع سے جھکتا ہے، اس نے اپنی ڈیوٹی پوری کرتے رہنا ہے، کرتے رہنا ہے. ایک وقت آئے گا اللہ تعالیٰ استقامت دے گا. ترجمہ یاد کریں، خشوع خضوع کا اہتمام کریں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ یہ آسانیاں پیدا کر دے گا آپ کے لیے. یہ وہ ذکر ہے جو فرض ذکر ہے. دوسرا ذکر وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے لیے یوز کیا. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. بے شک اس الذکر، یاد دہانی یعنی قرآن کو ہم نے نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. تو قرآن بھی اللہ کا ذکر ہے، اللہ کو یاد دلانے والی چیز ہے. یعنی جو چیز آپ کو اللہ تعالیٰ کی یاد دلا دے، اسی لیے اسے کہا گیا الذکر. اب قرآن کی اہمیت پہ بولا جائے، وہ تو پچھلے دنوں جو سویڈن میں گستاخی ہوئی اس پہ میں نے تفصیل سے صرف قرآن کے اوپر ہی سارا کچھ ڈسکشن کی ہے. پھر ہماری یہ جو نئی والی قرآن کلاسز ہیں، اس کے پہلے 6 لیکچرز جو ہیں وہ قرآن سے ہی ریلیٹڈ ہے. 40 علمی پوائنٹ میں نے ڈسکس کیے تھے، جسے شوق ہے وہ دیکھ لیں. تیسرا جو ذکر ہے جی، وہ ہے الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم. اہل ایمان کی نشانی ہے کہ وہ خواہ کھڑے ہوئے ہوں، خواہ بیٹھے ہوئے ہوں، خواہ وہ اپنی کروٹوں پر لیٹ رہے ہوں، ہر حال میں اللہ کو یاد رکھتے ہیں. حتیٰ کہ دیکھیں اما عائشہ سے پوچھا گیا جنابت کے کانٹیکسٹ میں، صحیح مسلم میں حدیث ہے. اس ویڈیو میں دل کا سکون کی بات کی ہے، یہ بتانے کی کوشش کی کہ آپ کو اللہ کو یاد رکھنا ہے، ہمیشہ یاد رکھنا ہے. تو وہ کون سی چیز ہے؟ جو نماز ہی ہے، 5 وقت کی نماز تو آپ کو یاد رہے گا. اور جو شیطان ہے آپ کے اندر وہ سویا ہوا رہے گا، کیونکہ نماز کے ٹائم ایسے ہوتے ہیں کہ آپ کو ضرور آپ کو حلال کام کی طرف ہی لے کے جاتا ہے. اور قرآن کا علم ہے جو آپ کو پیس لے کے آتا ہے لائف میں. تو بہت اچھی بات بولی. تو ہم اس کا نیکسٹ پارٹ نیکسٹ ویڈیو میں ضرور لائیں گے. تو سب اپنا دھیان رکھیں، ملیں گے آپ سے اگلے ویڈیو میں. اللہ حافظ. خدا حافظ.